अस्सलाम वालेकुम। सच न्यूज़ के साथ मैं हूं एतजाज नकी। दुआ है रब करीम आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े पूरी दुनिया को कोरोना समेत हर किस्म की आफात व बलियात से महफूज रखे, आमीन। पाकिस्तान ने 27 में से 26 निकात पर मुकम्मल अमल दरामद किया। FATF का एतराफ, कहा एक पहलू पर पाकिस्तान ने काफी पेशरफ्त मुकम्मल की है। फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स ने पाकिस्तान की कारकर्दगी को बाज़ाब्ता तौर पर सराहा। सदर फैटफ ने कहा कि आखिरी हदफ के हुसूल तक पाकिस्तान ग्रे लिस्ट पे रहेगा। पाकिस्तान ने फैटफ के 26 अहदाफ हासिल कर लिए। पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में रखने का फैसला बरकरार रखा गया है। FATF ने इतराफ किया कि पाकिस्तान ने 27 में से 26 नुकात पर मुकम्मल अमल दरामद किया। एक पहलू पर पाकिस्तान ने काफी पेशरफ्त मुकम्मल की है। FATF ने पाकिस्तान की कारकर्दगी को बाज़ाब्ता तौर पर सराहा और पाकिस्तान को 6 मजीद नुकात पर अमल दरामद का कह दिया। FATF का कहना है कि पाकिस्तान ने फैटफ के एक्शन प्लान के तहत 17 कवानीन पास किए। कलअदम तंजीमों के 1000 से ज्यादा असासाजात तहवील में लिए गए। फैटफ का कहना है कि एक नुक्ता ज़ेर समात अदालती मुकदमात के मुकम्मल होने से मुतल्लिक है। इस एक नुक्ते की बुनियाद पर पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में बरकरार रखा गया है। इस नुक्ते पर भी पाकिस्तान ने नुमाया पेशरफ्त की है। सदर फैटफ का कहना था कि पाकिस्तान दहशतगर्द तंजीमों के सीनियर कमांडर्स को सजाएं देने का हदफ पूरा करे। पाकिस्तान को फैटफ के नए एक्शन प्लान पर अमल, इन्वेस्टिगेशन के तरीक़ेकार में बेहतरी, जबकि दहशतगर्दों को माली मावनत देने वालों की छानबीन भी करना होगी। 4 माह बाद पाकिस्तान की कारकर्दगी का दोबारा जायजा लिया जाएगा। हुकूमती इक़दामात काबिल तारीफ, पाकिस्तान के मिसाली किरदार को FATF ने तस्लीम किया। वफाकी वजीर हम्माद अजहर कहते हैं पाकिस्तान को फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की ब्लैक लिस्ट में जाने का कोई खतरा नहीं है। ग्रे लिस्ट में रहने से पाकिस्तान पर किसी किस्म की पाबंदियां आयद नहीं होगी। फैटफ ने पाकिस्तान को 7 निकाती नया एक्शन प्लान दे दिया। नया एक्शन प्लान इंसदाद मनी लॉन्ड्रिंग से मुताल्लिक है। फैटफ के प्रेसिडेंट ने जो पाकिस्तान के बारे में कलमात कहे, आपने सुना कि उन्होंने पाकिस्तान का शुक्रिया भी अदा किया और कहा कि एक मिसाली किरदार अदा किया है पाकिस्तान ने और बहुत ज़्यादा प्रोग्रेस जो है वो हासिल की है। पाकिस्तान दहशतगर्द तंजीमों के सीनियर कमांडर्स को सजाएं देने का हदफ पूरा करे। पाकिस्तान को फैटफ के नए एक्शन प्लान पर अमल, इन्वेस्टिगेशन के तरीक़ेकार में बेहतरी, जबकि दहशतगर्द की छानबीन भी करना होगी। 4 माह बाद पाकिस्तान को माली मावनत देने वाला जायजा लिया जाएगा। पाकिस्तान की कारकर्दगी का दोबारा ग्रे लिस्ट से निकलने के लिए हमें अब जरूरी है कि हम दोनों एक्शन प्लान जो हैं उनको मुकम्मल करें। ब्लैक लिस्टिंग का कोई खतरा मौजूद नहीं है और अब बहस इसी बात पे हो रही है कि ग्रे से हमने वाइट लिस्ट में कब जाना है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का फिर आलमी उफ़क़ पर जानदार मौक़िफ़ वाज़ेह हो गया। वज़ीर-ए-आज़म कहते हैं कि अगर तालिबान काबुल पर काबिज़ हो गए तो पाकिस्तान अफ़ग़ानिस्तान से मुल्क़ा अपनी सरहदों को बंद कर देगा। अमरीकी इत्तेहादी होने की वजह से दहशतगर्दों ने पाकिस्तान को निशाना बनाया। हम इस जंग में 70,000 जानें दी, $150 अरब का नुकसान उठाया, फिर भी हमसे डू मोर का मुतालबा किया गया। अमरीकी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स को दिए गए इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि पाकिस्तान अफगानिस्तान में खाना जंगी नहीं चाहता। तालिबान के फौजी फतह के ऐलान से तवील खाना जंगी का आगाज होगा। इमरान खान ने कहा कि पाकिस्तान इससे सबसे ज्यादा मुतासर होने वाला मुल्क होगा। अब किसी तनाज़े में शामिल नहीं होना चाहते। मुल्क में मुहाजिरीन की दूसरी लहर नहीं चाहते। वजीर आज़म इमरान खान ने वाज़ेह किया कि पाकिस्तान ने दहशत गर्दी के खिलाफ 70,000 जानें कुर्बान की, $150 अरब का नुकसान भी उठाया। उनका कहना था कि अफगानिस्तान से अमरीकी अफवाज के इनखला से पहले सियासी मामलात को हल होना चाहिए। उनका कहना था कि अमरीकी इत्तेहादी होने की वजह से दहशतगर्दों ने पाकिस्तान को निशाना बनाया। दहशतगर्दी के नतीजे में हमने बहुत सी कुर्बानियां दी, लेकिन अमरीका हमेशा हमसे डू मोर का मुतालबा करता रहा। वजीर आज़म का कहना था कि पाक भारत ताल्लुकात से मुतल्लिक हमने कहा है कि अगर कश्मीर की सूरत हाल बेहतर ना हुई तो पाकिस्तान के भारत के साथ ताल्लुकात मामूल पर नहीं आ सकते। मोदी हिंदुत्व एजेंडे पर अमल कर रहे हैं। हम भारत से ताल्लुकात बेहतर बनाने की कोशिश कर रहे हैं, मगर कोई नतीजा नहीं निकला। उनका मजीद कहना था कि भारत के हमारे समेत अमरीका से अच्छे ताल्लुकात हैं। मसला कश्मीर आवाम की उमंगों के मुताबिक हल होगा। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने कल की नशिस्त को नाटक करार देते हुए कहा, निकला कुछ नहीं। नरेंद्र मोदी की शख्सियत पर भी सवालात उठाए। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने हमेशा हक़ खुद इरादियत की खुसूसी हैसियत बहाल करने से ही मकबूजा कश्मीर के हालात बेहतर होंगे। हुर्रियत कॉन्फ्रेंस का मुतालबा है कि कश्मीर के मसले का मुस्तकिल हल सलामती काउंसिल की करारदादों और कश्मीरियों की उमंगों के मुताबिक हल होना चाहिए। मेरी नजर में कल की नशिस्त नाकाम थी, बेसूद थी, बेमकसद थी। कश्मीरी मेरी नजर में आज भी तलाश में है अपने तशख़्ख़ुस की। जो डेमोग्राफिक रिस्ट्रक्चरिंग है उसे ज़हनी तौर पर कबूल नहीं कर रहे और कश्मीरी क़यादत का वो हिस्सा कह रहा है जो माजी में हुकूमतों का हिस्सा रहा है।
5 अगस्त 2019 के बीजेपी सरकार के इकदामात हैं, उस पर मोतरज हैं कश्मीरी अक्रॉस द बोर्ड, चाहे आजाद कश्मीरी हैं, उसके साथ साथ आप देखें पाकिस्तान और इंटरनेशनल कम्युनिटी, तो देखें तो उन इकदामात को तो आज मतलब तकरीबन सभी हल्के मुस्तरद कर चुके हैं और भारत के अंदर से आवाजें उठ रही हैं। पाकिस्तान अपनी सरजमीन किसी भी मुल्क के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होने देगा। वज़ीर आज़म के मोमिन ख़ुसूसी हाफिज ताहिर अशरफी ने लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में पाकिस्तान ने हजारों जानों की कुर्बानी दी। खित्ते के अमन के लिए अफगानिस्तान में क़याम अमन जरूरी है। ये फैसला पाकिस्तान का कि हम अपनी सरजमीन को किसी मुल्क के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होने देंगे और किसी की सरजमीन को अपने मुल्क के खिलाफ भी इस्तेमाल नहीं होने देंगे। इमरान खान साहब ने जो पर्दे का कहा है या हिजाब का कहा है, वो तो जो कुरान का हुक्म है उसके मुताबिक कहा है। अफगानिस्तान का अमन पाकिस्तान का अमन है। कुर्बानियां दी हैं, हमारे जवान शहीद हुए, हमारी फौज के जवान शहीद हुए, हमारी मस्जिदें, इमाम बारगाहें, चर्च, पार्कें लहूलुहान हुई। हम दाखिली तौर पर इंशाअल्लाह ताला अपने आप को मुत्तहिद करेंगे, मुत्तहिद हैं हम, और दहशतगर्दी और इंतहा पसंदी का हमने पहले भी मुकाबला किया है, आइंदा भी मुकाबला करेंगे। अमरीकी सदर जो बाइडन का कहना है कि अफगानिस्तान में हमारी मदद करने वाले शहरियों को तनहा नहीं छोड़ेंगे, उनमें अमेरिका में खुशामदीद कहेंगे। रिपोर्ट के मुताबिक व्हाइट हाउस में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कहा कि हमारे लिए अपनी जानों को खतरे में डालने वालों को अफगानिस्तान में नहीं छोड़ा जा सकता। आलमी खबर रसां इदारे का दावा है कि जो बाइडन इंतजामिया ने अमरीकी फौज की मदद करने वाले 20,000 से 1 लाख के दरमियान अफगान तर्जमानों और दीगर अफराद को भी अफगानिस्तान से निकालने का इरादा है। इन अफराद की अमरीका की मुंतकली की दरखास्तों पर काम जारी है। लाहौर जौहर टाउन धमाके की इब्तदाई रिपोर्ट तैयार कर ली गई। वाक़े में मुलव्विस गिरफ्तार मुलजिम डेविड पॉल के घर छापा और राब्ते में रहने वाले 2 अफराद भी धर लिए गए। हसास इदारे ने धमाके की रिपोर्ट तैयार कर ली, जिसके मुताबिक धमाके में इस्तेमाल बारूद की नौइयत ताहाल मालूम न हो सकी। किसी भी दहशतगर्द तंजीम ने धमाके की जिम्मेदारी कबूल नहीं की है। गिरफ्तार मुलजिम डेविड पॉल महमूद आबाद का रिहायशी है। बहरीन में स्क्रैप और होटल का कारोबार करता है। मुलजिम 1.5 माह पहले बहरीन से कराची पहुंचा था। डेविड ने 1.5 माह के दौरान 3 बार लाहौर का दौरा किया, 27 दिन यहां मुकीम रहा। मुलजिम के लाहौर में क़याम के दौरान मुख्तलिफ अफराद से राबतों के शवाहिद मिले हैं। दूसरी जानिब CTD ने डेविड से राब्ते में रहने वाले 2 अफराद को गिरफ्तार कर लिया। एक मशकूक शख्स को लाहौर, दूसरे को खैबर पख्तूनख्वा से हिरासत में लिया गया है। यहाँ पे वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। पीपल्स पार्टी ने आज़ाद कश्मीर की इंतखाबी मुहिम का आगाज कर दिया। बिलावल भुट्टो ने जियालों से खिताब में कहा कि पीपल्स पार्टी दौर में कश्मीर में तरक्याती काम हुए। कश्मीरियों ने जुल्फ़िकार अली भुट्टो और बेनज़ीर भुट्टो का साथ दिया। भुट्टो शहीद का मंशूर लेकर घर घर जाएंगे। डुडियाल में रैली के शुरका से खिताब में कहा कि आज़ाद कश्मीर में पीपल्स पार्टी उम्मीदवार को वज़ीर आज़म बनाना है। आपने शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के साथ दिया तो कश्मीर के अवाम के साथ मिलकर शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने तारीख रकम किया था। आपने शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के साथ दिया तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के क़यादत में कश्मीर के अवाम के साथ शना बशाना करे थे। और जो तरक्याती काम उस हुकूमत में कश्मीर में हुआ, ना उससे पहले हुआ ना उसके बाद हुआ था। मैं आपसे अपील कर रहा हूँ कि एक बार फिर आपने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ देना है, घर घर पहुंचना है भुट्टो शहीद का मंशूर के साथ लेके। जमहूरियत का विर्द पीपल्स पार्टी से 24 घंटे सुन लें। फवाद चौधरी कहते हैं कि जमहूरी उसूलों की कम अज कम पासदारी भी अगर किसी सूबे में नहीं तो वो सिंध है, जहां जरदारी खानदान की आमरीयत नाफिज है। वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी ने एक बार फिर पीपल्स पार्टी को आईना दिखा दिया। सोशल मीडिया पर ट्वीट में लिखा कि पब्लिक अकाउंट्स कमेटी पर कब्जे के बाद अब अपोजिशन लीडर को बजट पर तकरीर करने से भी रोक दिया गया। ये जरदारी जमहूरियत का नया रंग है। वज़ीर आला बलूचिस्तान जाम कमाल का कहना है कि अपोजिशन अराकीन के साथ हंगामे में गैर मुताल्लिका अफराद थे। अपोजिशन बजट पेश होने से पहले एहतजाज कर रही थी। वज़रा ने अपोजिशन से मुज़ाकरात की कोशिश की। जाम कमाल ने कहा कि बलूचिस्तान में अमन व अमान की सूरत हाल बेहतर है।
ہونے سے پہلے ہی اگر اعتراضات کوئی بجٹ پہ کر رہا ہو تو وہ تو بات سمجھ بھی نہیں آتی. ہماری کابینہ نے بھی بجٹ نہیں دیکھا تھا. 3 بجے بجٹ دیکھا, 4:30 5 بجے ہم اس کو ادھر ہی لے آئے. تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ اگر کوئی کہتا ہے کہ جی بجٹ غلط تھا, کابینہ کو بھی نہیں پتا, ممبران کو بھی نہیں پتا, لیکن اپوزیشن کو پتا تھا کہ بجٹ میں کیا ہو رہا ہے, تو وہ ایک غلط اعتراض تھا. ہاں ٹیبل ہو جاتا, پھر اعتراض کرتے, پھر ہنگامہ ہی ہوتا, سب کچھ ہوتا, پھر ایک سینس بنتا ہے. بابر موسیٰ خیل صاحب نے مجھے خود فون کیا ایز اے ڈپٹی اسپیکر کہ جام صاحب یہ باہر بیٹھے. میں نے کہا جی آپ ہاؤس کے کسٹوڈین ہیں, آپ بالکل بات کریں. جب انہوں نے ان سے بات کی, انہوں نے کہا جی آپ سے باتیں نہیں کرنی ہے, ہم نے تو حکومت سے بات کرنی ہے اور ہم نے PSDP کے حوالے سے, بجٹ کے حوالے سے بات کرنی ہے. آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے جرمنی کے دورے کے دوران جرمن چیف آف اسٹاف ڈیفنس سے ملاقات کی. ملاقات میں باہمی دلچسپی, دفاعی اور سیکیورٹی تعاون پر بات چیت کی گئی. آرمی چیف کا کہنا تھا کہ جرمنی کے ساتھ دفاعی تعاون کو مزید وسعت دینے کے خواہاں ہیں. باہمی تعاون سے علاقائی سیکیورٹی پر مثبت اثرات مرتب ہوں گے. جرمن چیف آف ڈیفنس نے امن و سیکیورٹی کے لیے پاکستان کے کردار کو سراہا. اہم خبر سے آپ کو آگاہ کر رہے ہیں. آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے جرمنی کے دورے کے دوران جرمن چیف آف ڈیفنس سے ملاقات کی ہے. ملاقات میں باہمی دلچسپی, دفاعی اور سیکیورٹی تعاون پر بات چیت کی گئی. آرمی چیف کا کہنا تھا کہ جرمنی کے ساتھ دفاعی تعاون کو مزید وسعت دینے کے خواہاں ہیں. باہمی تعاون سے علاقائی سیکیورٹی پر مثبت اثرات مرتب ہوں گے. جرمن چیف آف ڈیفنس نے امن و سیکیورٹی کے لیے پاکستان کے کردار کو سراہا. اسلام آباد ہائی کورٹ نے مریم نواز اور محمد صفدر کے خلاف نیب اپیلیں سماعت کے لیے مقرر کر دیں. العزیزیہ اور ایون فیلڈ ریفرنس میں عدالتی حکم نامہ بھی جاری کیا گیا, جس میں کہا گیا کہ آئندہ سماعت پر مریم نواز, محمد صفدر اپنے کیسز میں پیش ہوں. عدالتی حکم نامے میں تشریح بھی کی گئی. مریم نواز کی کرمنل اپیل نمبر 122 سماعت کے لیے مقرر کی گئی, جبکہ محمد صفدر کی کرمنل اپیل نمبر 123 کو بھی سماعت کے لیے مقرر کر لیا گیا. عدالتی حکم نامے میں کہا گیا کہ نیب کی کرمنل اپیل نمبر 2019 کو سماعت کے لیے مقرر کیا گیا ہے, جس میں نیب نے نواز شریف کی سزا بڑھانے کی استدعا کی. اسی طرح کرمنل اپیل نمبر 3 2019 کو بھی سماعت کے لیے مقرر کیا گیا. نیب کی اپیل نمبر 3 فلیگ شپ میں نواز شریف کی بریت کے خلاف ہے. وزیر تعلیم شفقت محمود کہتے ہیں شہباز شریف کو چھو لینے والی ہر چیز سونے میں بدل جاتی ہے. سوشل میڈیا پر ٹویٹ میں شفقت محمود نے لکھا, شہباز شریف کے ملازمین کو کم نہیں زیادہ خوش قسمت ہیں. انہیں صرف تنخواہ نہیں دی جاتی بلکہ ان کے بینک اکاؤنٹس میں اربوں روپے بھر دیے جاتے ہیں. باپ بیٹا دونوں کہتے ہیں نہیں معلوم بینک اکاؤنٹس میں اربوں روپے کہاں سے آئے. حمزہ اور شہباز شریف دونوں بے خبر ہیں. کیا عجیب دنیا ہے, رقم آ رہی ہے لیکن انہیں معلوم ہی نہیں کہ کہاں سے آ رہی ہے. حکومت نے دودھ, انڈے اور آٹے سمیت کھانے پینے کی کئی چیزوں پر ٹیکس ختم کرنے کا فیصلہ کر لیا. وزیر خزانہ شوکت ترین کا کہنا ہے کہ 1000 cc تک گاڑیوں پر ٹیکس کی چھوٹ دے دی گئی. IMF نے ہمارے ساتھ فرنٹ لوڈ کر دی کہ ہم پیسے ہی نہیں دیں گے جب تک آپ یہ کنڈیشنز پوری نہیں کریں گے. پہلے یہ ہے کہ ہمارا ڈسکاؤنٹ ریٹ جو ہے انہوں نے 13.25% کر دیا. ہم نے سب سے پہلے کہا کہ ہم غریب کا خیال رکھیں گے. ہم نے آٹو پالیسی کا اعلان کیا تھا کہ 850 cc کی گاڑی جو ہے اس میں ہم ٹیکس ریموو کریں گے, ریڈیوس کریں گے تاکہ ان کی قیمتیں کم ہوں. دودھ اور دیگر مصنوعات پر جو 10 سے 17% ٹیکس بڑھا تھا ہم نے اس کو واپس لے لیا. انٹرنیٹ پہ کوئی ٹیکس نہیں ہوگا. موبائل فون پہ صرف 5 منٹ سے زیادہ اگر کال آپ کر رہے ہیں تو وہاں ہم 75 پیسے ہم لیں گے اور بس, اس کے علاوہ ہم کوئی ٹیکس نہیں لیں گے. وزیر خزانہ کے اختتامی خطاب سے ہماری بات سچ ثابت ہوئی کہ یہ حکومت غیر سنجیدہ ہے. لیگی رہنما احسن اقبال کے جوابی وار بولے, اپوزیشن, معاشی و اقتصادی ماہرین, صنعتی و کاروباری حلقوں سے بجٹ کی خامیوں اور تضادات کی نشاندہی کی. وزیر خزانہ نے قوم کو گمراہ کیا. عمران خان نے الزام لگایا تھا کہ میں ثابت کروں گا کہ پچھلی حکومت قرض کھا گئی اور میں انہیں پھانسیاں لگاؤں گا. وزیر خزانہ صاحب نے ابھی اپنے کنکلوڈنگ ریمارکس دیے ہیں, ان سے صاف ظاہر ہو گیا جو بات ہم کہہ رہے تھے کہ یہ حکومت غیر سنجیدہ ہے. انہوں نے بجٹ بھی غیر سنجیدگی سے بنایا اور اسی عجلت سے اس بجٹ کے اندر لگائی گئی تجاویز جب اپوزیشن نے واضح کیا کہ کتنی کانٹرڈکشنز ہیں, ماہرین کی طرف سے اتنی خامیوں کی نشاندہی کی گئی ہو کسی بجٹ کے اندر جو اس بجٹ میں کی گئی ہے. وزیر خزانہ صاحب نے گمراہ کیا قوم کو.
वजीर आजम पाकिस्तान ने डेट कमीशन बनाया था और मैं इनको फांसियां लगाऊंगा। डेट कमीशन ने बताया कि जनाब पिछली हुकूमत ने तो जो कर्जा लिया सो लिया, उन्होंने तो कुछ करके दिखाया, आप उससे ज्यादा कर्जा ले चुके हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान से वफाकी वज़ीर फहमीदा मिर्जा की क़यादत में ग्रैंड डेमोक्रेटिक अलायंस के वफ़द ने मुलाकात की, जिसमें वज़ीर आज़म को बजट की मंजूरी में भरपूर हिमायत की यकीन दहानी करवाई गई। मुलाकात के दौरान वज़ीर आज़म इमरान खान के सामने वफाकी वज़ीर फहमीदा मिर्जा ने सिंध असम्बली में अपोजिशन के साथ नारवा हुकूमती सलूक का मामला भी उठाया। वज़ीर आज़म इमरान खान से सिंध से ताल्लुक़ रखने वाले अराकीन कौमी और सूबाई असम्बली ने भी मुलाकात की, जिसमें सिंध की सियासी सूरत हाल और सूबे में जारी तरक्याती मनसूबों और बजट पर गुफ्तगू की गई। इससे कबल वज़ीर आज़म इमरान खान से डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली कासिम सूरी ने भी मुलाकात की, जिसमें कौमी असम्बली में मुअस्सर कानून साजी और बजट के अमूर पर गुफ्तगू की गई। सिंध असम्बली ने आइंदा माली साल का बजट कसरत राय से मंजूर कर लिया। अपोजिशन ने बजट को मुस्तरद करते हुए अदालत जाने का ऐलान कर दिया। सूबाई वज़रा नासिर हुसैन शाह और सईद गनी ने कहा कि अपोजिशन का रवैया गैर संजीदा है। बजट मंजूरी के लिए इजलास शुरू हुआ तो अपोजिशन अरकान नशिस्तों से खड़े हो गए और हाथों में प्ले कार्ड्स उठाकर सिंध हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी की। अपोजिशन अरकान के शोर शराबे में ऐवान ने बजट कसरत राय से मंजूर कर लिया। मीडिया से गुफ्तगू में अपोजिशन जमातों ने बजट को मुस्तरद, जबकि कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ हलीम आदिल शेख ने अदालत जाने का ऐलान किया। तो हमारा हक है, हमारा आईनी हक है, हमारा कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है कि अवाम की, हम अवाम के नुमाइंदे हैं, उनको हमने जाके बात करनी है, लेकिन ये हमारा गला दबाना चाह रहे हैं। ये डंडे के जोर पे, अक्सरियत के जोर पे, सिस्टम के जोर पे ये अपोजिशन का गला बंद करना चाह रहे हैं। आज पीपल्स पार्टी की इस मुतासिब और कराची और सिंध शहरी दुश्मन हुकूमत ने जिस तरीके से बजट पास किया है, इसमें इसने जमहूरियत की तमाम रवायात को पस पुश डाल दिया है। जवाब में सूबाई वज़रा ने अपोजिशन के रवैये को गैर संजीदा करार दिया। क्या वाकई वो इस पॉलिटिकली तौर पर सीरियस है? क्या उन्होंने इस बजट पे कोई कट मोशन डाला, कोई सीरियस मूव उन्होंने की, या सिर्फ जो तमाशा लगाते हैं असेंबली के अंदर भी और फिर बाहर आकर भी सिर्फ उन्होंने वो करना था? मैं तो शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ इस नालायक और नाहिल अपोजिशन का कि इन्होंने सिंध असम्बली से बजट के पास होने में ना सिर्फ ये कि कोई हमारे रास्ते में रुकावट नहीं खड़ी की, बल्कि उन्होंने उसको सपोर्ट किया, ना कट मोशंस दिए और ना बजट की मुखालफत की है। तो ये तो तारीख़ी दिन है कि बजट जो है वो बड़े आसानी से, बड़े अच्छे तरीके से पास हो गया है, और इस पे बजाय इसके कि हम पर इल्ज़ामात लगाएं, उन्हें खुद अपने अंदर जो है वो चीजों को देखना चाहिए। सिंध के आइंदा माली साल 2021-22 के बजट का तखमीना 14 खरब 77 अरब रुपए से जायद है और खसारा 25 अरब रुपए है। अब्दुल कदीर राना, सच टीवी, कराची। IT बरामदात मुल्की तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गए। जुलाई 2020 ता मई 2021 के अरसे में 47.1% रही। विफाकी वजीर बराए इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी अमीनुल हक कहते हैं 1 अरब 90 करोड़ 8 लाख डॉलर की बरामदात गुज़िश्ता बरस 1 अरब 29 करोड़ थी। जून 2021 तक 2 अरब डॉलर का हदफ भी पूरा कर लेंगे। तेज तरीन बरामदी तरसीलात के लिए IT कंपनीज और सॉफ्टवेयर एक्सपोर्ट बोर्ड मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। हुकूमती कोशिशें रंग ले आए, मुल्क में पेट्रोल बहरान का खदशा टल गया। ऑयल टैंकर्स एसोसिएशन ने वफाकी वजीर हम्माद अजहर के साथ मुज़ाकरात के बाद हड़ताल खत्म करने का ऐलान कर दिया। ऑयल टैंकर एसोसिएशन से मुज़ाकरात कामयाब, इनकम टैक्स कम होने के बाद अहदेदारों ने हड़ताल खत्म कर दी। ऑयल टैंकर एसोसिएशन ने 2 रोज से जारी हड़ताल वज़ीर तवानाई हम्माद अजहर के साथ कामयाब मुज़ाकरात के बाद खत्म कर दी। हुकूमत ने ऑयल टैंकर्स पर इनकम टैक्स 3% से कम करके 2% कर दिया। अफ़ाम तफ़हीम के साथ तमाम मामलात जो हैं वो तय पा गए हैं और मैं शुक्रगुजार हूँ कि ऑयल टैंकर्स कॉन्ट्रैक्टर्स एसोसिएशन ने आज स्ट्राइक कॉल ऑफ करने का फ़ैसला कर लिया है।
اسلام آباد سمیت پورے ملک میں سپلائی بحال کر دی گئی۔ سہالہ آئل ڈیپو اٹک آئل ریفائنری سے پیٹرول ڈیزل کی سپلائی بحال ہو گئی۔ ملک میں پیٹرول کا مصنوعی بحران پیدا کر کے مال بنانے والوں سے وصولیاں کی جائیں، لاہور ہائی کورٹ نے بڑا حکم جاری کر دیا۔ عدالت نے ذمہ داران کے خلاف سخت کارروائی کا بھی حکم دے دیا۔ لاہور ہائی کورٹ میں ملک میں پیٹرول بحران کے خلاف دائر درخواست پر سماعت ہوئی۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ قاسم خان نے درخواست پر فیصلہ سنا دیا۔ چیف جسٹس قاسم خان نے تحریری فیصلے میں ریمارکس دیے کہ آئل کمپنیز نے بحران کے دنوں میں اربوں روپے کمائے ہیں۔ عدالتی حکم پر تحقیقات کے لیے کمیشن بنا تھا۔ مصنوعی بحران پیدا کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی عمل میں لائی جائے۔ لاہور ہائی کورٹ میں ملک میں پیٹرولیم بحران کے خلاف دائر درخواست پر سماعت ہوئی۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ قاسم خان نے درخواست پر فیصلہ سنا دیا۔ چیف جسٹس قاسم خان نے تحریری فیصلے میں ریمارکس دیے کہ آئل کمپنیز نے بحران کے دنوں میں اربوں روپے کمائے۔ عدالتی حکم پر تحقیقات کے لیے کمیشن بنا تھا۔ مصنوعی بحران پیدا کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی عمل میں لائی جائے اور مصنوعی بحران پیدا کر کے پیسہ بنانے والی کمپنی سے حکومت پیسے وصول کرے۔ چیف جسٹس قاسم خان نے حکم دیا کہ اوگرا کو برقرار رکھنا ہے یا تحلیل کرنا ہے۔ وفاقی حکومت اس معاملے پر کمیٹی تشکیل دے۔ وفاقی حکومت آئل سٹوریج کی کم سے کم مقدار کو برقرار رکھنے کی پابند ہوگی۔ وفاقی حکومت پیٹرولیم کمیشن کی تجاویز پر عمل درآمد کو یقینی بنائے اور 3 ماہ میں عمل درآمد رپورٹ عدالت میں جمع کرائے۔ یہاں پہ وقت ہوا ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ سپریم کورٹ میں زیر التوا مقدمات میں مسلسل اضافہ جاری۔ عدالت عظمیٰ میں زیر التوا مقدمات کی تعداد 51,387 تک پہنچ گئی۔ سپریم کورٹ میں زیر التوا مقدمات میں مسلسل اضافہ جاری ہے۔ عدالت عظمیٰ میں زیر التوا مقدمات کی تعداد 51,387 تک پہنچ گئی ہے۔ میڈیکل کی طالبہ آسما رانی قتل کیس کا مختصر فیصلہ سنا دیا گیا۔ 2 ملزمان بری جبکہ مرکزی ملزم کو سزائے موت سنا دی گئی۔ کوہاٹ میں میڈیکل کی طلبہ آسما رانی قتل کیس کا مختصر فیصلہ سنا دیا گیا ہے۔ آسما رانی کو شادی سے انکار پر 2018 میں گھر کے سامنے قتل کیا گیا تھا۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج سینٹرل جیل پشاور میں میڈیکل کی طلبہ آسما رانی قتل کیس کی خصوصی سماعت ہوئی، جس میں مرکزی ملزم مجاہد افریدی کو سزائے موت کا حکم سنا دیا گیا۔ جنوری 2018 میں کوہاٹ میں مجاہد افریدی نے رشتے سے انکار پر میڈیکل کالج میں زیر تعلیم MBBS 3rd ایئر کی طلبہ آسما رانی کو فائرنگ کا نشانہ بنایا تھا، جس کے فوری بعد ملزم سعودیہ عرب فرار ہو گیا تھا، جسے انٹرپول کے ذریعے گرفتار کیا گیا۔ آسما رانی نے زخمی حالت میں ویڈیو بیان میں ملزم مجاہد افریدی کا نام لیا تھا۔ واقعے میں ملوث 2 گرفتار ملزمان شاہزیب اور صادق کو بری کرنے کے احکامات جاری کر دیے۔ عدنان شاہد، سچ ٹی وی، پشاور۔ مظفر گڑھ میں تحفظ والدین آرڈیننس کے تحت پہلے کیس کا فیصلہ سنا دیا گیا۔ والدین کو تشدد کا نشانہ بنا کر گھر سے بے دخل کرنے والے ناہنجار بیٹے کو 1 ماہ کے لیے جیل بھیج دیا گیا۔ ملزم پر 50,000 روپے جرمانہ بھی عائد کیا گیا۔ سربراہ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر اسد عمر نے پاکستان میں کورونا وائرس کی 4تھی لہر سے خبردار کر دیا۔ ان کا کہنا ہے کہ کورونا کی 4تھی لہر جولائی سے آنے کا خدشہ ہے۔ اپنے ٹویٹ میں سربراہ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر اسد عمر نے عوام کو خبردار کرتے ہوئے کہا کہ NCOC میں کورونا کا آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی بنیاد پر جائزہ لیا گیا ہے۔ حکومت نے بیرون ملک جانے والوں کو فائزر ویکسین لگانے کی اجازت دے دی۔ 26 جولائی سے قبل بیرون ملک جانے والوں کو فائزر ویکسین لگائی جائے گی۔ وزارت قومی صحت نے فائزر ویکسین کی عبوری گائیڈ لائنز جاری کر دی، جس میں حکومت نے بیرون ممالک جانے والوں کو فائزر ویکسین لگانے کی اجازت دے دی۔ وزارت قومی صحت کا کہنا ہے کہ 26 جولائی سے قبل بیرون ملک جانے والوں کو فائزر ویکسین لگائی جائے گی۔ ویکسینیشن نہ کرانے والوں پر بلوچستان میں سرکاری دفاتر میں داخلے پر پابندی عائد کر دی گئی۔ ویکسینیشن نہ کرانے والے تفریحی مقامات میں داخل بھی نہیں ہو سکیں گے۔ بینک، شاپنگ مالز اور پبلک ٹرانسپورٹ میں سفر پر بھی پابندی ہوگی۔ خیبر پختونخوا میں کورونا ویکسینیشن کی رفتار سست پڑ گئی۔ قبائلی اضلاع میں بھی ویکسینیشن کا عمل مسائل سے دوچار ہے۔
ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ العظما سید علی خامنائی نے ایران میں تیار کی جانے والی انسداد کورونا ویکسین کی پہلی خوراک لے لی۔ رہبر معظم نے ایران میں تیار ہونے والی ویکسین کی پہلی خوراک لی۔ ایران کی جانب سے ویڈیو بھی جاری کی گئی جس میں رہبر معظم کو ویکسین لگواتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے۔ ویڈیو میں سپریم لیڈر کو ویکسین لگواتے دیکھا جا سکتا ہے۔ سپریم لیڈر نے ایرانی عوام سے بھی ویکسین لگوانے کی اپیل کی ہے۔ انسداد پولیو مہم کے دوران انتظامیہ اہداف حاصل کرنے میں ناکام۔ بارہ میں سب سے زیادہ 23% بچوں کو پولیو کے قطرے نہ پلائے جا سکے۔ ملک کو پولیو فری کرنے کے دعوے ہوا، اسلام آباد میں پولیو سے محروم رہ جانے والے بچوں کی تعداد میں اضافہ ہو گیا۔ مارچ کی نسبت انسداد پولیو مہم کے دوران چھوٹ جانے والے بچوں کا تناسب 2% سے بڑھ کر 2.27% تک پہنچ گیا۔ بارہ میں سب سے زیادہ 23% بچوں کو پولیو کے قطرے ہی نہ پلائے جا سکے۔ انٹرا کمپین کلسٹر کے معیار پر بھی سمجھوتے کا انکشاف سامنے آ گیا۔ ذرائع کے مطابق DHO اسلام آباد کی جانب سے بری کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے 7 ورکرز کو وضاحت کرنے کا خط ارسال کر دیا گیا۔ عالمی ادارہ صحت نے بری کارکردگی کے حامل افراد کی ریڈ لسٹ بھی انتظامیہ کو پیش کر دی۔ انتظامیہ کو چھوٹ جانے والے بچوں کی لاگ بک بھی شیئر کرنے کی ہدایت کر دی گئی۔ اسلام آباد پولیو کنٹرول روم اور زونل ٹیمیں تحقیقات میں مصروف ہیں۔ تاہم ذیلی انتظامیہ کی مداخلت سے انسداد پولیو کے قطروں کے انکاری والدین کی تعداد میں کمی آئی ہے۔ سجاد کاظمی، سچ نیوز، اسلام آباد۔ سبی میں وطن دشمنوں نے FC پیٹرولنگ پارٹی پر حملہ کیا۔ فائرنگ کے تبادلے میں FC کے 5 جوان شہید ہو گئے۔ دہشت گردوں کا بھی بھاری جانی اور مالی نقصان ہوا ہے۔ سبی کے علاقے سنگان میں کیا امن دشمنوں نے وار، FC کے 5 جوان ہوئے مادر وطن پر قربان۔ ISPR کے مطابق سبی میں FC کی پیٹرولنگ پارٹی پر دہشت گردوں نے حملہ کیا۔ حملے میں FC کے 5 جوان شہید ہوئے۔ شہداء میں حولدار ظفر علی خان، لانس نائک ہدایت اللہ، لانس نائک بشیر احمد، لانس نائک ناصر عباس، سپاہی نور اللہ شامل ہیں۔ فائرنگ کے تبادلے میں دہشت گردوں کا بھاری جانی مالی نقصان ہوا۔ ISPR کے مطابق ایسے بزدلانہ حملوں کے پیچھے دشمن ایجنسیاں ہیں۔ سیکورٹی فورسز دشمن کے ناپاک عزائم کو خاک میں ملانے کے لیے پرعزم ہیں۔ بلوچستان کا امن ایسے عناصر کے ہاتھوں سبوتاژ نہیں ہونے دیا جائے گا۔ دہشت گردوں کے فرار کا رستہ اور گرفتاریوں کے لیے سرچ آپریشن جاری ہے۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فورسز کی ریاستی دہشت گردی جاری ہے۔ قابض فوج نے ایک اور کشمیری نوجوان کو شہید کر دیا۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق ضلع شوپیاں کے علاقے ہاجی پورہ میں قابض بھارتی فورسز نے ظالمانہ کارروائی کی۔ پشاور IG پولیس نے پولیس کے گریڈ 20 سمیت 9 پولیس افسران کے تبادلوں اور تعیناتی کے احکامات جاری کر دیے ہیں۔ IG پولیس نے پولیس کے گریڈ 20 سمیت 9 پولیس افسران کے تبادلوں اور تعیناتی کے احکامات جاری کیے ہیں۔ کراچی سٹی کورٹ میں پالتو کتے کا سینئر وکیل مرزا اختر پر حملہ کیس کی سماعت کے دوران تفتیشی افسر نے ابتدائی رپورٹ پیش کر دی۔ عدالت نے ملزم ہمایوں کی کل تک ضمانت قبل از گرفتاری میں توسیع کر دی ہے۔ بلتستان کے سب ڈویژن چھوربٹ میں ٹریکٹر کو حادثہ ہوا جس کے نتیجے میں ایک شخص جاں بحق جبکہ 2 افراد زخمی ہو گئے۔ زخمیوں کو پاک آرمی ہیلی کاپٹر میں CMH منتقل کر دیا گیا ہے۔ بھارت میں کورونا کے بدترین ہوتی صورتحال کے پیش نظر T20 ورلڈ کپ کو UAE منتقل کر دیا گیا ہے۔ T20 ورلڈ کپ 2021 17 اکتوبر سے متحدہ عرب امارات میں شروع ہوگا جس میں 16 ٹیمز شریک ہوں گی اور اس کا فائنل 14 نومبر کو کھیلا جائے گا۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق عالمی وبا کورونا وائرس کے باعث بھارت میں شیڈول T20 ورلڈ کپ کو UAE میں منتقل کیا گیا۔ چین کے مارشل آرٹ سکول میں آگ لگنے سے 18 افراد ہلاک ہو گئے۔ افسوسناک واقعے میں 16 افراد زخمی ہوئے ہیں۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے ایک بار پھر امریکی شہریوں پر ویکسین لگوانے پر زور دیا۔ صدر جو بائیڈن نے اپیل کی ہے کہ امریکی شہری جلد سے جلد کورونا ویکسین لگوائیں۔ امریکہ نے یمن میں القاعدہ کے سربراہ کی گرفتاری کے لیے خطی رقم مقرر کر دی۔ ایک ٹویٹ میں اعلان کیا گیا کہ خالد باترفی کو پکڑے جانے میں مدد دینے پر $50 لاکھ انعام دیا جائے گا۔